बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला 3 घरों से सख्त नफ़रत करता है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन से ऐसे घर हैं जिनसे अल्लाह पाक नफ़रत करते हैं। इस बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का फ़रमान जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फ़रमाया, अल्लाह ताला 3 घरों से नफ़रत करता है। नफ़रत की निगाह से देखता है, गज़ब की निगाह से देखता है। पूछा गया, ए अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, वो 3 बदबख्त घर कौन कौन से हैं जिनको अल्लाह ताला नफ़रत की निगाह से देखता है, जिनसे अल्लाह ताला नफ़रत करता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फ़रमाया, पहला घर वो जिस घर में बेटी की आँखों से आंसू निकलते हैं, जिस घर में बेटी जैसी रहमत को ज़लील किया जाता हो, जिस घर में बेटी जैसी खुदा की रहमत की कदर ना की जाती हो, परेशान किया जाता हो, जिस घर में बेटी को ज़लील व ख्वार किया जाता हो, उस घर में रहने वालों को अल्लाह ताला गज़ब की निगाह से देखता है। ऐ अल्लाह के बंदो, बेटी का दिल कभी ना तोड़ना। जब बेटी रोती है तो बेटी के आंसुओं के बदले अल्लाह ताला घर से रहमत उठा लेता है। घर में रहमत हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है, बरकत हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। जब बेटी शादी करके बाप के घर से रुखसत होती है तो वो जाते जाते 3 चीज़ें भी लेके जाती है। पता है वो कौन सी 3 चीज़ें? एक, बाप के घर की रौनक भी साथ लेके जाती है। दूसरा, बाप सामने किए नाज़ो नखरे भी साथ लेके जाती है। तीसरा, बाप की नौकरी, बाप की ग़ुलामी भी साथ लेके जाती है। किसी ने कहा था, बेटी तो बोझ होती है, शुक्र है खुदा ने मुझे बेटी अता नहीं की। इस पर किसी अक्लमंद ने कहा, ओ नादान, अल्लाह ताला बेटियां भी उससे अता करता है जो बेटियां पालने की हैसियत रखते हैं। तो कहता है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे बेटी अता नहीं की। कमबख्त बेटी रहमत होती है, और अल्लाह ताला बेटी जैसी रहमत उसे देता है जो रहमत को पालने की हैसियत रखता है। तेरे अंदर हैसियत ही क्या है और तुझे पता नहीं है। अल्लाह ताला जिस घर को ज़्यादा पसंद करता है उस घर में बेटी जैसी रहमत को भेज देता है। दूसरा, अल्लाह ताला उस घर को नफ़रत की निगाह से देखता है जिस घर में मेहमान आएँ और मेहमानों का आना घर वालों को पसंद ना हो। जिस घर के लोगों को मेहमानों का आना पसंद नहीं होता, उस घर को अल्लाह ताला गज़ब की निगाह से देखता है। इस घर से, घर वालों से अल्लाह ताला नफ़रत करता है। हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फ़रमाया, ऐ लोगों, 3 रहमतें ऐसी हैं जो इंसान कबूल नहीं करता। अगर इंसान खुदा ताला को उनकी 3 रहमतों को खुशी से कबूल कर ले तो गनी हो जाए, माला माल हो जाए। 3 रहमतों को अगर इंसान खुशी से कबूल कर ले, वो 3 रहमतें कौन कौन सी हैं? पहली रहमत, बेटी का आना अगर इंसान खुशी से कबूल कर ले, माला माल हो जाए, गनी हो जाए, बादशाह बन जाए। दूसरा, घर में मेहमान का आना, मेहमान कोई भी हो, मेहमान का आना भी खुदा ताला की रहमतों में से एक बहुत बड़ी रहमत है। जो बंदा इस रहमत को कबूल करता है वो जल्द माला माल बन जाता है। तीसरा, बीमारी का आना, बीमारी भी जब इंसान के अंदर आती है तो जड़ते हैं, ये भी अल्लाह ताला की रहमतों में से एक रहमत है। ये 3 रहमतें ऐसी हैं जिसको इंसान खुशी से कबूल नहीं करते, और जवान तीनों रहमतों को खुशी से कबूल करते हैं वो माला माल बन जाते हैं। हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आदत मुबारक थी कि आपके घर जब तक मेहमान ना आता आप खाना नहीं खाते थे। एक दिन मेहमान ना आया, आपने खाना नहीं खाया। दूसरे दिन भी ना आया, तीसरे दिन भी ना आए। हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम 3 दिन भूखे रहे। 3 दिन मेहमान ना आया, आपने खाने को हाथ नहीं लगाया। घर से बाहर निकले, सोचा जाऊं मेहमान को ढूंढ लाऊं, मेहमान नहीं आया, भूख तड़पा रही है। घर से बाहर निकले, पूछा गया कहाँ जा रहे हैं? बोले मेहमान को तलाश करने जा रहा हूँ। रास्ते में जाते जाते एक शख्स मिला,
آپ علیہ السلام نے اس سے پوچھا تم نے کھانا کھانا ہے؟ اس نے کہا جی کھانا ہے، مجھے بھوک لگی ہے۔ آپ علیہ السلام نے کہا آؤ پھر جلدی میرے ساتھ دسترخوان بچھایا، دسترخوان پر اس کو بٹھایا، خود بسم اللہ پڑھ کر کھانا کھانے لگے۔ اس مہمان نے بغیر بسم اللہ کے کھانا شروع کر دیا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا تم نے بسم اللہ کیوں نہیں پڑھی؟ اس نے کہا جی میں تو آتش پرست ہوں، میں مسلمان تھوڑی ہوں، میرا بسم اللہ کے ساتھ کیا لینا دینا، بسم اللہ کے ساتھ کیا تعلق میرا؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا اگر تو آتش پرست ہے تو پھر اٹھ کے چلا جا، میں تجھے کھانا نہیں کھلا سکتا۔ وہ آتش پرست وہاں سے اٹھ کے چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دونوں ہاتھ اٹھائے، عرض کی اے کل کائنات کے مالک کوئی مہمان بھیج، 3 دن کا بھوکا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے ابراہیم میں نے مہمان تو بھیجا تھا، تو نے میرے مہمان کی قدر ہی نہیں کی، میں نے ایک خاص مہمان بھیجا تھا، تو نے میرے مہمان کی قدر ہی نہیں کی۔ آپ علیہ السلام فرمانے لگے کہ مالک وہ تو آتش پرست تھا، وہ تو آگ کی پوجا کرنے والا تھا، اس نے بسم اللہ ہی نہیں پڑھی، میں اس کو کھانا کیسے کھلاتا؟ اللہ نے فرمایا اے میرے ابراہیم خلیل اللہ وہ آتش پرست تھا، آگ کی پوجا کیا کرتا تھا، اس کا سارا خاندان آگ کی پوجا کرتا ہے، اس کے بچے بھی آگ کی پوجا کرتے ہیں، آگ کو خدا مانتے ہیں، تو نے اسے ایک دن کا کھانا دینا گوارا نہیں کیا، ایک ٹائم کی روٹی دینا گوارا نہیں کی، دیکھ تو صحیح میں کتنا کریم ہوں، اسی سال سے کھلا بھی رہا ہوں، اسے پلا بھی رہا ہوں۔ تو یہ جو مہمان ہوتا ہے، مہمان کوئی بھی ہو، خدا تعالیٰ کی رحمتوں میں سے رحمت بن کے آتا ہے، تو مہمان کی قدر کیجیے گا۔ تیسرا گھر اللہ تعالیٰ جس گھر سے نفرت کرتا ہے، یہ وہ گھر ہے جس گھر میں اولاد کے جوان ہوتے ہوئے بھی بوڑھے والدین پریشان ہو جاتے ہیں، بوڑھے والدین کو دکھ ملتے ہوں، درد ملتے ہوں، طرح طرح کی تکلیفوں میں مبتلا ہوں، جوان اولاد کے ہوتے ہوئے بھی بوڑھے والدین پریشان رہتے ہیں، ان گھر والوں کو بھی اللہ تعالیٰ نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے گھر سے نفرت کرتا ہے۔ تو یہ 3 گھر ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ غضب کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ گھر میں مہمان آ جائے ان کی مہمان نوازی کرو، کیونکہ مہمان اللہ تعالیٰ کی رحمت میں سے ایک ہے۔ گھر میں بیٹی آ جائے، بیٹی پیدا ہو جائے تو خوشیاں منایا کرو، بیٹی بھی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں سے ایک رحمت ہے، بیٹی باپ کو امیر بنانے کے لیے آتی ہے۔ گھر میں بوڑھے والدین کو پریشان نہ رکھا کرو، بوڑھے والدین کو تنگ نہ کیا کرو، ذلیل نہ کیا کرو، ان بوڑھے والدین کو پریشان بھی نہ کیا کرو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بیٹیوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بوڑھے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مہمان کی مہمان نوازی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔